अस्सलाम वालेकुम। अल आराफ ऑनलाइन एकेडमी की तरफ से एआई के फ्री कोर्स का आज से आगाज हो रहा है। अल आराफ ऑनलाइन एकेडमी का मकसद लोगों को बासलाहियत बनाना, फ्री में सिखाना और एजुकेट करना है। ये एकेडमी इस सोच के साथ कायम की गई है कि हर शख्स, ख्वाह उसके पास वसाइल हों या ना हो, जदीद डिजिटल स्किल्स सीख कर खुद को मजबूत बना सके, अपने ख्वाबों को हकीकत में बदल सके और माशी तौर पर खुद कफील हो। यहाँ माशाल्लाह फिलहाल अल आराफ ऑनलाइन एकेडमी में जीमेल की मुकम्मल सेटिंग पर एक जबरदस्त और तफसीली कोर्स तैयार किया गया है, जिसमें जीमेल बनाने और साइन अप से लेकर हर एक सेटिंग तक सब कुछ आसान जबान में समझाया गया है। सबसे खास बात यह है कि यह सब कुछ बिल्कुल फ्री है, कोई फीस नहीं, कोई शर्त नहीं। यही वो चीज है जो अल आराफ ऑनलाइन एकेडमी को दूसरों से मुनफरिद बनाती है। यह एकेडमी सिर्फ सिखाती नहीं बल्कि आपको इस काबिल बनाती है कि आप अपनी जिंदगी में कुछ कर दिखाएं। और इंशाअल्लाह ये तो बस शुरुआत है, आगे और भी दिलचस्प फ्री कोर्सेज आ रहे हैं जो आपको हैरान कर देंगे। मैं दुआगो हूं कि अल्लाह ताला इस एकेडमी को मजीद तरक्की करे। यकीन करें, अगर आप दिल से ये कोर्स कर लें तो ये आपको मुस्तकबिल में बहुत ज्यादा कमाई देगी। याद रखें, कोर्स चाहे फ्री हो या प्रीमियम, कामयाबी सिर्फ मेहनत करने वालों के कदम चूमती है। जो दिल से मेहनत करेगा वही आगे बढ़ेगा। मेहनत कभी रायगा नहीं जाती, ये हमेशा रंग लाती है। यकीन करें, अगर आप एआई को अपना दोस्त बना ले तो ये आपको बहुत मजा देगी, लेकिन अगर आप इसे दुश्मन समझेंगे तो ये आपको मुश्किल लगेगी। आज के दौर में एआई ने दुनिया बदल दी है। जो काम पहले घंटों या दिनों में होते थे, अब वो मिनटों में मुकम्मल हो जाते हैं। अब वेबसाइट चंद मिनटों में बन जाती है, आर्टिकल सेकंड्स में तैयार हो जाता है और वीडियोस या पोस्ट्स के लिए आइडियाज बस एक क्लिक पर मिल जाते हैं। एआई ने हर मुश्किल काम को आसान बना दिया है, बस समझने की देर है। एक बार सीख ले तो हर काम आपके कंट्रोल में आ जाता है। इंशाअल्लाह अगर आप भी ये सीखेंगे तो आप भी $700 से $800 माहाना कमा सकते हैं, बशर्ते मेहनत करेंगे तो नतीजा मिलेगा। हमारा पैगाम यही है कि एआई को अपना दोस्त बनाएं, इसे दुश्मन न समझें। आज की वर्कशॉप का मकसद है कि आपको बताया जाए कि एआई क्या चीज है, ये कैसे काम करती है और आप इससे कैसे कमाई कर सकते हैं। अब हम अपना एआई कोर्स शुरू करते हैं। ये कोर्स 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। पहला हिस्सा है एआई कंटेंट क्रिएशन, दूसरा है एआई इमेज जनरेशन और तीसरा है एआई वीडियो क्रिएशन। आज हम पहला हिस्सा शुरू करेंगे, यानी एआई कंटेंट क्रिएशन। इसमें हम सीखेंगे कि कैसे मुख्तलिफ एआई टूल्स जैसे चैट जीपीटी, गूगल जेमिनाई और कॉपी.ai के जरिए आप ब्लॉग लिख सकते हैं, पोस्ट बना सकते हैं या अपनी यूट्यूब स्क्रिप्ट्स तैयार कर सकते हैं। लेक्चर 1 को 7 मराहिल में तकसीम किया गया है। 1. एआई कंटेंट का बुनियादी तारुफ। 2. एआई कंटेंट क्रिएशन क्या है। 3. मशहूर एआई टूल्स का तारुफ। 4. लाइव डेमो के इन टूल्स को कैसे इस्तेमाल किया जाए। 5. बेहतरीन प्रैक्टिसेस। 6. एआई की हुदूद लिमिटेशंस। 7. असाइनमेंट्स जो आपको मुकर्ररा वक्त पर मुकम्मल करनी होंगी। अब हम शुरू करते हैं एआई का तारुफ। सबसे पहले बात करते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी एआई आखिर है क्या। एआई एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो इंसानों की तरह सोचने, समझने और जवाब देने की सलाहियत रखती है। यह सिस्टम आपकी बातों को समझकर इसी के मुताबिक रिजल्ट देता है। यही एआई है जो इंसान के दिमाग की तरह काम करती है। जैसा कि आप सब जानते हैं, एआई से पहले कंटेंट लिखवाना एक मुश्किल काम था, चाहे सोशल मीडिया का हो, डिजिटल मार्केटिंग का, वेबसाइट या आर्टिकल या ब्लॉग लिखवाना हो। यह सब काम कई दिन ले लेते थे, लेकिन अब जब से एआई आई है, काम आसान हो गया है। अब आप चंद सेकंड्स में किसी भी किस्म का कंटेंट तैयार कर सकते हैं, चाहे वेबसाइट हो, आर्टिकल हो या कोई सोशल मीडिया पोस्ट। मतलब अगर आप चैट जीपीटी से कहें कि मेरे लिए सोशल मीडिया पोस्ट लिख दो तो वो चंद सेकंड्स में लिख देगा। अगर आप कहें मेरे लिए किसी मौजू पर आर्टिकल लिख दो तो वो फौरन लिख देगा। अगला मरहला है एआई कंटेंट क्रिएशन क्या है। कंटेंट क्रिएशन का मतलब है ऐसा मवाद तैयार करना जो ऑनलाइन किसी मकसद के लिए इस्तेमाल हो, जैसे यूट्यूब वीडियोस, सोशल मीडिया पोस्ट्स, वेबसाइट्स के आर्टिकल्स वगैरह। ये वो अमल है जिसमें हम मुख्तलिफ एआई टूल्स जैसे चैट जीपीटी या गूगल जेमिनाई को इस्तेमाल करते हैं। उनकी मदद से हम ब्लॉग्स, सोशल मीडिया पोस्ट्स, ईमेल्स और आर्टिकल्स तैयार करते हैं, वो भी चंद सेकंड्स में। इससे वक्त की बचत होती है, नए आइडियाज मिलते हैं और प्रोफेशनल रिजल्ट हासिल होता है।
پہلے یہ سب انسان خود لکھتے تھے، اب اے آئی ٹول سے یہ سب کام چند لمحوں میں ممکن ہے۔ اب تیسرا مرحلہ ہے مشہور اے آئی ٹولز۔ سب سے پہلے چیٹ جی پی ٹی، پھر گوگل جیمنائی، copy.ai اور گریڈیو جیسے ٹولز۔ چیٹ جی پی ٹی سب سے مشہور ٹول ہے۔ چیٹ جی پی ٹی جسے آپ سب جانتے ہیں، یہ اوپن اے آئی کی ویب سائٹ پر دستیاب ہے۔ آپ وہاں جا کر سائن اپ کریں اور پھر چیٹ جی پی ٹی سے بات چیت شروع کریں۔ یہ آپ کے سوالوں کے جوابات دیتا ہے، مواد لکھ کر دیتا ہے اور مختلف فارمیٹس میں معلومات فراہم کرتا ہے۔ چیٹ جی پی ٹی سے آپ آرٹیکل لکھوا سکتے ہیں، سوشل میڈیا کیپشن یا ای میل بنوا سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی جاب کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو چیٹ جی پی ٹی سے کہیں کہ میری اسکل مثلاً ڈیٹا انٹری، گرافک ڈیزائننگ، ویڈیو ایڈیٹنگ کے مطابق ایک پروفیشنل ای میل لکھ کر دے تو وہ فوراً تیار کر دے گا۔ دوسرا ٹول ہے گوگل جیمنائی۔ یہ گوگل کا نیا اے آئی سسٹم ہے جو ریسرچ اور معلومات کے لیے بہت بہترین ہے۔ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں اور آپ کو کسی موضوع پر ریسرچ کرنی ہے تو جیمنائی آپ کو تفصیلی اور درست معلومات دیتا ہے۔ اسے ڈاکٹرز، پروفیسرز اور ریسرچرز بھی استعمال کرتے ہیں۔ گوگل جیمنائی زیادہ تر ریسرچ اور آرٹیکل کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اگر آپ کسی ٹاپک پر آرٹیکل لکھوانا چاہتے ہیں تو جیمنائی بہترین ہے۔ طلباء بھی اس سے بہت فائدہ اٹھا سکتے ہیں، خاص طور پر جب کسی سبجیکٹ میں مشکل پیش آ رہی ہو۔ حتیٰ کہ پی ایچ ڈی والے طلباء بھی اپنی ریسرچ میں اس سے مدد لے سکتے ہیں۔ یہاں تک کہ اب ڈاکٹرز بھی گوگل جیمنائی کی مدد سے بیماریوں کی تشخیص میں مدد لے رہے ہیں۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اے آئی کہاں تک پہنچ چکی ہے۔ تیسرا ٹول ہے copy.ai۔ یہ خاص طور پر مارکیٹنگ اور بزنس کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس سے آپ اپنی ویب سائٹ کے اشتہارات، ای میلز اور پروڈکٹ ڈسکرپشنز لکھ سکتے ہیں۔ یہ وقت بچاتا ہے اور پروفیشنل معیار کا مواد دیتا ہے۔ اسی لیے ذہن میں رکھ لے کہ اے آئی سیکھنا آج کے دور میں ضروری ہے۔ اب اگلا مرحلہ ہے لائیو ڈیمو۔ اب آپ کو دکھایا جائے گا کہ اے آئی ٹولز کو لائیو کیسے استعمال کیا جاتا ہے۔ میں نے چیٹ جی پی ٹی اور گوگل جیمنائی کھولے ہوئے ہیں۔ آپ بھی انہیں کسی بھی براؤزر، کروم، ایج، فائرفاکس میں کھول سکتے ہیں۔ سائن ان کے لیے آپ کو جی میل کی ضرورت ہوگی۔ اگر جی میل نہیں ہے تو پہلے بنا لیں۔ یعنی ہم سیکھیں گے کہ ان ٹولز کو استعمال کیسے کیا جاتا ہے۔ سب سے پہلے آپ چیٹ جی پی ٹی کھولیں۔ چیٹ جی پی ٹی کھولنے کے بعد آپ پرومپٹ لکھتے ہیں۔ یہاں آپ کو ایک باکس نظر آئے گا جہاں آپ اپنا سوال یا ہدایت لکھ سکتے ہیں۔ اسے پرومپٹ کہا جاتا ہے۔ پرومپٹ وہ جملہ ہوتا ہے جس سے آپ چیٹ جی پی ٹی کو بتاتے ہیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں۔ پرومپٹس کی 3 اقسام ہوتی ہیں: سادہ، سمپل، درمیانی، اعلیٰ سطح، ہائی لیول۔ پہلی ہے سمپل پرومپٹ، جیسے کہ میرے لیے ایک یوٹیوب ویڈیو کا عنوان لکھ دو۔ دوسری ہے نارمل پرومپٹ، جیسے کہ میرے لیے ایک آرٹیکل لکھ دو جس میں 5 پیراگراف ہوں، ہر پیراگراف میں مثالیں ہوں۔ تیسری ہے ہائی لیول پرومپٹ، جس میں آپ تفصیلی ہدایات دیتے ہیں، جیسے میرے لیے ایک پروفیشنل بزنس ای میل لکھو جس میں آغاز رسمی ہو، درمیان میں پیشکش کا ذکر ہو اور آخر میں شکریہ ادا کیا گیا ہو۔ اچھے نتائج کے لیے ہائی لیول پرومپٹ استعمال کریں۔ جتنا واضح اور مکمل آپ لکھیں گے اتنا ہی بہترین نتیجہ ملے گا۔ اگر آپ صرف ایک لائن میں کہیں گے کہ ویڈیو کا اسکرپٹ بنا دو تو وہ عام سا اسکرپٹ دے گا، لیکن اگر آپ پورا منظر بتائیں گے، کردار، لہجہ، موضوع اور ناظرین کی قسم بتائیں گے تو نتیجہ بہت بہتر ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں پریکٹس کی۔ اے آئی ٹولز سے بہترین کام تبھی نکلتا ہے جب آپ بار بار استعمال کریں۔ پریکٹس ہی اصل کامیابی ہے۔ شروع میں غلطیاں ہوں گی، لیکن ہر بار کچھ نیا سیکھنے کو ملے گا۔ آپ روزانہ 5 سے 10 پرومپٹس لکھنے کی عادت ڈالیں۔ اسی سے آپ کی مہارت بڑھے گی اور کام تیزی سے بہتر ہوتا جائے۔ اب آتے ہیں ان حدود کی طرف جو اے آئی کے استعمال میں آتی ہے۔ یاد رکھیں، اے آئی بہت طاقتور ہے لیکن کامل نہیں ہے۔ یہ کبھی کبھار غلط معلومات بھی دے سکتی ہے، اس لیے جو بھی جواب ملے اسے چیک کرنا ضروری ہے۔ خاص طور پر اگر آپ کسی کلائنٹ کے لیے کام کر رہے ہیں تو معلومات کی تصدیق لازمی کریں۔ اے آئی انسان کی مدد کے لیے بنی ہے، انسان کی جگہ لینے کے لیے نہیں۔ اصل دماغ آپ کا ہے۔ اے آئی صرف مدد دیتی ہے تاکہ آپ تیز اور بہتر کام کر سکیں۔ اسی لیے کوشش کریں کہ اے آئی سے صرف مواد تیار نہ کروائیں بلکہ خود بھی سمجھیں کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ اب بات کرتے ہیں اسائنمنٹس کی۔ اس کورس میں ہم آپ کو مختلف اسائنمنٹس دیں گے تاکہ آپ پریکٹس کر سکیں۔ پہلی اسائنمنٹ یہی ہوگی کہ آپ چیٹ جی پی ٹی پر جا کر ایک سادہ سا پرومپٹ لکھیں اور اس کا نتیجہ حاصل کریں۔ مثلاً آپ لکھیں، میری اکیڈمی کے لیے ایک فیس بک پوسٹ لکھ دو جو معلوماتی بھی ہو اور دلچسپ بھی۔ پھر دیکھیں چیٹ جی پی ٹی آپ کو کیسے مختلف انداز میں لکھ کر دیتا ہے۔
इसी तरह आप मुख्तलिफ मौज़ूआत पर प्रॉम्प्ट्स बना सकते हैं। याद रखें, रोज़ाना थोड़ा सा सीखना ही कामयाबी का रास्ता है। किसी एक दिन सब कुछ नहीं आता। जो आज शुरू करेगा वो कल दूसरों से आगे होगा। यही फर्क बनाता है एक सीखने वाले और एक सुस्त शख्स में। एआई के जरिए आज दुनिया बदल रही है। जिसने उसे समझ लिया वो पीछे नहीं रहता। अब आपके पास मौका है। आप चाहे तो घर बैठे इससे सीखकर पैसा कमा सकते हैं। सिर्फ नियत और तसलसल चाहिए। अब हम आखिर में बात करेंगे कि आगे के लेक्चर्स में क्या सीखा जाएगा। आज हमने देखा कि एआई क्या है, कैसे काम करती है और कौन से टूल्स इस्तेमाल होते हैं। अगले लेक्चर में हम एआई इमेज जनरेशन सीखेंगे, यानी तस्वीरें कैसे बनाई जाती है, कैसे आप अपनी मर्जी का डिजाइन, किरदार या पोस्ट तैयार कर सकते हैं। इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे मिडजर्नी, लियोनार्डो एआई और ब्लू विलो बीइंग जैसे टूल्स। फिर तीसरे लेक्चर में हम एआई वीडियो क्रिएशन सीखेंगे। ये सबसे दिलचस्प हिस्सा होगा। इसमें आप देखेंगे कि सिर्फ एक तहरीर या आइडिया से मुकम्मल वीडियो कैसे बनती है, चाहे वो यूट्यूब के लिए हो, फेसबुक के लिए या रील्स के लिए। हम आपको सिखाएंगे कि इन वीडियो से आप कैसे ऑनलाइन आमदनी हासिल कर सकते हैं। इसके बाद आपको प्रैक्टिस के लिए मशक़ें दी जाएंगी। जिन तलबा ने ये कोर्स मुकम्मल कर लिया वो मुस्तकबिल में प्रोफेशनल फ्रीलांसर बन सकते हैं। आपको सिर्फ सीखने का जज्बा रखना है। एआई अब सिर्फ टेक्नोलॉजी नहीं रही, ये रोजगार का जरिया भी बन चुकी है। जो इसके साथ चल रहा है वो तरक्की कर रहा है, जो नहीं सीख रहा वो पीछे रह रहा है। तो बस यही था आज का पहला लेक्चर। अगले सेशन में मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।